बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कब क्या हुआ के साथ मैं हूं शहजाद इकबाल। वीवर, जिसका डर था, जिसका अंदेशा था, जिसका खौफ था, जिसका खतरा था, वही हुआ। वो खौफ, वो खतरा, वो डर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का अपना वजूद कायम करने के हवाले से था कि 11 जमातों का ये इत्तेहाद जो मुख्तलिफ नज़रियात की हामिल थी, उसने अपना वजूद कायम नहीं रख सका और इंतशार बहुत तेज़ी से फैल गया। पहले दो बड़े ग्रुप बने थे, एक पीपल पार्टी का और एक मुस्लिम लीग नून का। अवामी नेशनल पार्टी ने आज ऐलान किया है कि वो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी पीडीएम से अलहदा हो रही है। इससे पहले आपको याद होगा कि पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट यानी मोहसिन दावड़ ने भी अलहदगी का ऐलान कर दिया था। तो अब बाज़ार ये इत्तेहाद 9 जमातों पर रह गया है और जिसमें भी बहुत ज़्यादा डिवीज़न है। इस पर हम मज़ीद बात करेंगे, आगे चल के तफसील से बात करेंगे कि अवामी नेशनल पार्टी की अलहदगी की असल में वजह क्या थी। लेकिन उससे पहले हम पाकिस्तान की तारीख़ पर नज़र डालें तो पाकिस्तान में तहरीकें अमूमन कामयाब नहीं हुई। बहुत अच्छे मकासद लेकर उठी, सामने आई, लेकिन इत्तेहाद में शामिल जमातों की तरफ से इत्तेहाद का मुजाहरा नहीं किया गया, जिसकी वजह से तहरीकों ने अपना रुख चेंज कर लिया, अपने मकासद से हट गई और फिर आखिरकार वो तहरीकें ख़त्म हो गई। पाकिस्तान का पहला सियासी इत्तेहाद 1952 में बना था और इसका नाम डेमोक्रेटिक यूथ लीग था, लेकिन ये बहुत जल्द ख़त्म हो गया क्योंकि उस वक्त हर जमात अपने मफादात के गिर्द घूम रही थी और उनका किसी एक प्लेटफार्म पे इकट्ठा रहना बहुत मुश्किल था। इसके बाद यूनाइटेड फ्रंट बनी। ये यूनाइटेड फ्रंट बेसिकली मुस्लिम लीग, पाकिस्तान मुस्लिम लीग यानी पाकिस्तान की खालिक जमात, उसके ख़िलाफ़ थी। इस इत्तेहाद ने अच्छी कामयाबियाँ आती, लेकिन ये बेसिकली इंतखाबी इत्तेहाद था। फील्ड मार्शल अयूब के खान के ख़िलाफ़ मुत्तहिदा अपोजिशन कायम हुई और ये इसका क़याम सदारती इंतखाबात के बाद हुआ, जब अपोजिशन को लग रहा था उस वक्त कि सदारती इंतखाबात में धांधली हुई थी तो मुत्तहिदा अपोजिशन कायम हो, लेकिन ये अपने मकासद में भी ज़्यादा कामयाब ना हो सकी। 1977 के इलेक्शन से पहले PNA पाकिस्तान नेशनल अलायंस के नाम यानी कौमी महाज को देखते हैं, ये भी एक इत्तेहाद बना था और भुट्टो के ख़िलाफ़ इकट्ठे हुए थे, लेकिन इनका मकासद भी हासिल नहीं हो सके। फिर मार्शल लॉ लग गया, उसके बाद MRD की तहरीक शुरू हुई, लेकिन इसका ज़्यादा ज़ोर आहिस्ता कम हो, ज़्यादा ज़ोर जो वो सिंध तक और ख़ासकर दही सिंध तक रह गया था और 1983-84 के करीब ये तहरीक भी जो सी वो दम तोड़ गई थी। इसके बाद मुशर्रफ के ख़िलाफ़ नवाबज़ादा नसरुल्लाह खान की क़यादत में PDA पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस कायम हुई थी। उसके बाद सितंबर 2020 में PDM यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का क़याम अमल में आया था। अब आते हैं अवामी नेशनल पार्टी के अलहदा होने की क्या वजह बनी। अवामी नेशनल पार्टी के अमीर हैदर होती और मियां इफ्तिखार ने आज पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि वो PDM की तरफ से दिए गए शोकाज नोटिस के जवाब देने के पाबंद नहीं है और उन्होंने इस पर सख्त नाराज़गी का इजहार किया कि एक जमात की जानिब से उनको नोटिस जारी किए गए थे और उन्होंने कहा कि अगर ये बात इसी तरह ही है तो फिर बात बहुत आगे तक चली जाएगी। और ख़ासकर उन्होंने हवाला दिया कि जिस तरह सेनेटर पंजाब से बिला मुकाबला मुंतखब हुए थे, उन्होंने कहा कि इस चीज़ पर भी सवाल उठना चाहिए और ये चीज़ भी सामने आनी चाहिए। और उन्होंने इस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया कि चूँकि मौलाना फजल रहमान चूँकि बीमार थे और उनके ठीक होने तक इंतज़ार नहीं किया गया, उससे पहले ही एक जमात यानी मुस्लिम लीग नून की जानिब से उनको और पीपल पार्टी को ये शोकाज नोटिस जारी किए गए जो कि बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। दूसरी जानिब उनकी ANP से जो ज़्यादा एक करीब जमात है और वो सेकुलर जमात है, जिससे ANP एक सेकुलर जमात है, पीपल पार्टी भी एक बड़ी सेकुलर जमात है। तो पीपल पार्टी ने भी आज बड़ा सख्त रवैया अपनाया इस हवाले से और उन्होंने कहा कि हम शोकाज नोटिस का डट कर जवाब देंगे और बताएंगे कि हाँ भी क्या वजूहात थी, ताकि बात खुले तो मुकम्मल खुले, किसी को शिकायत का, किसी को गिले का मौका ना दिया जाए। तो मैं कल के व्लॉग में बता चुका था कि दोनों कैंप जॉनसन इस हवाले से कितने एक दूसरे के ख़िलाफ़ हो चुके हैं और इसी वजह से शायद आज
شاہد خاقان عباسی جن کی طرف سے نوٹسز جاری کیے تھے، ان کی طرف سے ایک نرم رویہ اپنایا گیا. انہوں نے کہا کہ یہ شوکاز نوٹس نہیں ہے بلکہ وضاحت مانگی گئی ہے اور اس کی کوئی قانونی اہمیت نہیں ہے. یعنی وہ تھوڑے سے بیک فٹ پہ آ گئے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہاں بھی یہ معاملہ جو ہے نا وہ انہوں نے جو سخت رویہ اپنایا ہوا تھا اس کو ختم کیا جائے. تو اب دیکھیں کہ اس میں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن اس سے پہلے ہی جو ایک بڑا دھماکہ ہو گیا اے این پی کی صورت میں. تو اس پہ اب یہ طے کیا جانا ہے کہ پی ڈی ایم ٹوٹتی ہے، پی ڈی ایم اگر ٹوٹتی ہے تو اس کا الزام آیا مسلم لیگ نون پہ لگایا جاتا ہے، اے این پی پہ یا پیپل پارٹی پہ. تو یہ ایک بڑا مشکل صورتحال بن گئی ہے اپوزیشن اتحاد کے لیے کہ وہ ان چیزوں کو کس طرح ہینڈل کرتے ہیں. اور عوام کے سامنے جس بیانیے کو لے کر وہ آگے آئے تھے وہ یہی لگ رہا تھا کہ وہ بیانیہ صرف بیانیہ تھا، اصل میں ان کا ٹارگیٹ، ان کا ہدف سینٹ انتخابات تھے، سینٹ الیکشن تھے کہ کسی نہ کسی طرح وہ اپنی اسمبلیوں میں، اپنے ایوانوں میں جو ان کی پارٹی پوزیشن ہے اس کے مطابق سینیٹر منتخب کر سکے، جس میں وہ کامیاب ہو گئے ہیں. اور جو یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ اس کو آہستہ آہستہ پی ڈی ایم کو ہم انتخابی اتحاد بنائیں گے، وہ اس کے غبارے سے بھی ہوا نکل گئی ہے. 10 کا الیکشن ہونا ہے، 10 اپریل کو، تو وہاں پہ بھی دیکھیں. اس کے بعد پھر آزاد کشمیر کے الیکشن بھی ہونے ہیں، لیکن اب یہ لگ نہیں رہا. اپوزیشن کی یہ سیاسی جماعتیں کسی ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھی ہو جائیں گی. اوپر سے رمضان آ رہا ہے، رمضان کے بعد پھر میکسیمم جو اپوزیشن کو کھیلنے کا موقع ملے گا وہ بجٹ ہوگا. لیکن اس وقت تک اپنے آپ کو برقرار رکھنا بہت مشکل لگ رہا ہے. لیکن جس طرح شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ ہلکی پھلکی موسیقی وہ چلتی رہے گی، تو حکومتی بینچز پہ بھی اور اپوزیشن کے بینچز پہ بھی ہلکی پھلکی موسیقی چلتی رہے گی. آیا وہ ایک دوسرے کے خلاف بھی چلتی رہے گی یہ موسیقی، اور یہ کہ یہی موسیقی اپنے اندر بھی چلتی رہے گی. جس طرح اس کی ایک مثال یہ ہے کہ آج ایم کیو ایم نے متحدہ قومی موومنٹ کی طرف سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ حکومت جو سے وہ مہنگائی کو پر قابو پائے اور مہنگائی چیزوں اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں کمی رہے. تو یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ ایم کیو ایم جو خود حکومت کا حصہ ہے وہ حکومت سے ہی مطالبہ کر رہی ہے، وہ اپنے آپ سے ہی مطالبہ کر رہی ہے کہ مہنگائی کم کیا جائے. اب اس کی زیادہ وجہ یہی ہے کہ جو کراچی میں ضمنی الیکشن ہونے والا ہے تو اس حوالے سے ہر کوئی اپنی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں اور اب عوام کا اعتماد حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم ان کے بہت خیر خواہ ہیں. لیکن صورتحال یہ ہے کہ یہ سارا سیاسی گھن چکر ہے کہ جس میں ہر کوئی اپنے فائدہ ڈھونڈ رہا ہے. اور اگر عوام کا اتنا ہی درد تھا تو ریسنٹلی جو پنجاب میں ایک واقعہ ہے جہاں پہ پنجاب پولیس ایک خاتون پر تشدد کر رہی ہے، تو وہاں پہ یہ ان سیاسی جماعتوں کی طرف سے کوئی سخت موقف، کوئی اکٹھا موقف، کوئی ایک واضح موقف کیوں نہیں آیا اب تک، کیوں خاموش ہیں. تو ایک لحاظ سے ضروری بھی تھا کہ اپوزیشن اپنے اختلافات کو ختم کر کے صحیح اپوزیشن کا کردار ادا کرے. لیکن یہاں پہ ایک دوسرے پہ تانہ زنی بھی ہوتی ہے، ایک دوسرے کو پتہ بھی چل رہا ہوتا ہے، ایک دوسرے کو چیٹ بھی کیا جا رہا ہوتا ہے، اپنے مفادات بھی حاصل کیے جا رہے ہوتے ہیں. اور ہر کوئی کوشش کر رہا ہے کہ درپردہ ڈیل کر کے، درپردہ ذرائع سے، چاہے وہ حکومت سے ہاتھ ملائے چاہے کسی اور سے ہاتھ ملائے، تو وہ میکسیمم فائدہ حاصل کر سکے. اس تمام عرصے میں اگر دیکھیں 2-2.5 سال میں دیکھیں تو مسلم لیگ نون کو کافی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے. وہ بظاہر تو یہ لگ رہی ہے کہ وہ اپنے اصولوں پہ قائم ہے، لیکن کل کل اگر ان کو حکومت دے دی جائے تو وہ وہی بیانیہ جو پچھلے 3 سال سے لے کے چل رہی ہے تو وہ ان کو بالکل نظر نہیں آئے گا، اس کو انہوں نے بالکل خاموشی اختیار کر لیں گے. تو اصل میں کول و فیل کا تضاد ہے جس کی وجہ سے تحریکیں کامیاب نہیں ہوتی. ان کے مفادات ہیں اپنے ذاتی، اور مفادات کی وجہ سے اب عوام بھی کافی حد تک اس چیز کا شعور رکھتے ہیں اور اس چیز کی ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ صرف اپنا الو سیدھا کرتے ہیں، عوام کے لیے کچھ نہیں کرتے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے ہم وطنوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.